बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में हम उर्दू इंटरमीडिएट साल अव्वल में सवाल नंबर 8 जो तलख़ीस निगारी का सवाल होता है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि तलख़ीस कैसे लिखते हैं और उसका उन्वान कैसे लिखते हैं। इसको हम इंतहाई इख्तिसार के साथ समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए बिला ताख़ीर लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, तलख़ीस निगारी का सवाल इसके कुल 10 नंबर होंगे और बोर्ड में इसकी इबारत कुछ यूँ होगी। सवाल नंबर 8, दर्ज ज़ैल इबारत की तलख़ीस करें और मुनासिब उन्वान भी तजवीज़ करें। अज़ीज़ तलबा, इस सवाल के दो हिस्से हैं। नंबर 1 मुनासिब उन्वान या मुजव्वज़ा उन्वान, इसके 2 नंबर होंगे और जो आप तलख़ीस करेंगे उसके 8 नंबर होंगे। अज़ीज़ तलबा, यहाँ आपको बताता चलूँ कि तलख़ीस क्या है। तलख़ीस ये है कि आपको जो भी पैराग्राफ दिया जाएगा आपने उसको मुख्तसर करके लिखना है, अपने अल्फाज में लिखना है, शॉर्ट करके लिखना है। यानी अगर उस पैराग्राफ के आप यूँ समझें कि 100 अल्फाज हैं तो आपने कोशिश करनी है कि 30 से 40 अल्फाज के दरमियान उसकी तलख़ीस करें। आसान अल्फाज में यूँ समझें कि उसका खुलासा करें, लेकिन आप हेडिंग क्या देंगे? तलख़ीस। इसके लिए आप चंद टिप्स अपने जहन में रखें। आप सबसे ऊपर सवाल नंबर 8 की हेडिंग देंगे, तलख़ीस निगारी की आप हेडिंग दे देंगे। उसके बाद ये पैटर्न अभी आपको बताया जा रहा है। उसके बाद आप मुजव्वज़ा उन्वान की एक हेडिंग देंगे और उसके सामने आप मुजव्वज़ा उन्वान लिखेंगे, यानी इबारत का जो आपके नज़दीक उन्वान होगा, जो आप उन्वान तजवीज़ करेंगे आप वो लिख देंगे। और उसके बाद आप उस पैराग्राफ की तलख़ीस करेंगे। याद रहे कि पैराग्राफ की तलख़ीस 3 से 4 लाइन के दरमियान मुकम्मल हो जानी चाहिए। अगर आप तलख़ीस 4 लाइन से ज़्यादा करते हैं तो नेगेटिव मार्किंग शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपके जहन में अगर उस पैराग्राफ के मज़ीद कुछ उन्वानात आ रहे हैं, मुतबादिल उन्वानात आ रहे हैं 1, 2 या 3, तो आप उनको भी एक फ़हरिस्त की शक्ल में आखिर में लिख सकते हैं। लेकिन याद रहे कि जो उन्वान आपकी नज़र में बेहतरीन है उसे आप सबसे ऊपर मुजव्वज़ा उन्वान के हेडिंग के साथ आप लिखेंगे। अब हम यहाँ पर एक पैराग्राफ देखते हैं। अज़ीज़ तलबा, यहाँ पर आप एक टिप जहन कि अगर आप पहली बार तलख़ीस निगारी कर रहे हैं तो इसके लिए एक छोटी सी आपको मैं एक टिप देता हूँ कि आप जो भी पैराग्राफ आपको तलख़ीस के लिए दिया गया है आप उस पैराग्राफ पढ़ लें और उसके जो अहम निकात हैं या उस पैराग्राफ को आप अपने जहन में बिठा लें। उसके बाद आप उसका ज़ुबानी खुलासा लिख दें। अगर तो वो खुलासा उसका 1/3 बन जाता है, यानी अगर 100 अल्फाज हैं तो 30 से 40 अल्फाज के दरमियान वो खुलासा आपने लिख लिया तो यही उसकी तलख़ीस होगी। लेकिन अगर पहली अटेम्प्ट में, पहली कोशिश में आप खुलासा 60 से 70 या 50 से 60 अल्फाज का लिखते हैं तो ये तलख़ीस नहीं है, इसको अभी मज़ीद कम करने की ज़रूरत है। तो आप वो जो खुलासा लिखेंगे आप उसको एक दफ़ा पढ़ें और दोबारा उसका खुलासा लिखें। जब आप उसका दोबारा खुलासा लिखेंगे तो वो इंशाअल्लाह 100, अगर पहले असल पैराग्राफ के 100 अल्फाज हैं तो वो दूसरी बार खुलासे का खुलासा लिखने से वो अल्फाज 30 से 40 रह जाएंगे और ये आपकी तलख़ीस होगी। और ये बात जहन में रखें कि आप खुलासे का खुलासा ये सब कुछ आप रफ अमल के तौर पर कर रहे होंगे। अगर आपके पास कुछ वक्त बाकी है इम्तिहान की तैयारी के लिए तो ये काम आप घर से करके जाएंगे, प्रैक्टिस आप घर से करके जाएं ताकि बोर्ड में जब आप जाएं तो आपको पहले खुलासा और फिर उसका खुलासा ना लिखना पड़े, बल्कि आपकी इतनी प्रैक्टिस हो चुकी हो कि आप डायरेक्ट उस पैराग्राफ को पढ़ें और उसकी तलख़ीस ही करें जो कि असल पैराग्राफ का 1/3 होना चाहिए। तो अगले पेज पर आप देखें आपको एक पैराग्राफ दिखाया जा रहा है, फिर उसकी हम करके दिखाएंगे। ये पैराग्राफ है, बोर्ड में इस तरह आएगा। सवाल नंबर 8, दर्ज ज़ैल इबारत की तलख़ीस करें और मुनासिब उन्वान भी तजवीज़ करें। उसके नीचे आपको एक पैराग्राफ दिया गया है कि फितरी तौर पर इंसान ऐसा वाक़ हुआ है कि दूसरों के सामने अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए नदामत महसूस करता है, शर्मिंदगी महसूस करता है और दूसरों के सामने अपने गुनाह छुपाता है।
لیکن جب انسان اللہ کی بارگاہ میں ہم کلام ہو تو وہ حقیقت سے کام لیتے ہوئے اپنے تمام گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا امیدوار ہوتا ہے۔ گناہ کرنا اس کے سرشت میں داخل ہوتا ہے، لیکن وہ اس کی رحمت سے ہرگز مایوس نہیں ہوتا۔ وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر زیادہ مشفق ہے، وہ اس کی توبہ لازمی قبول کرے گا۔ اس لیے جب انسان سچے دل سے اپنے گناہوں کا اعتراف کرے اور توبہ کرے تو خدا اسے معاف کر دیتا ہے۔ عزیز طلبہ، یہ پیراگراف ہے۔ اگر آپ کی پہلے سے آپ آج پریکٹس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ امتحان میں چلے جاتے ہیں تو اس پریکٹس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ اس پیراگراف کو پڑھیں گے اور ڈائریکٹ آپ 3 سے 4 لائنوں میں تلخیص کر دیں گے۔ لیکن اگر آپ ایسا نہیں کر پاتے تو اس کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اس پیراگراف کو پڑھیں اور زبانی اس کا خلاصہ لکھ لیں۔ رف پیج پر آپ اس کا خلاصہ لکھ لیں گے، اور جب آپ اس کا خلاصہ لکھ لیں، اگر آپ کو محسوس ہو کہ یہ خلاصہ اصل عبارت کا 1/3 ہو چکا ہے تو اسے ہی آپ تلخیص میں لکھ دیں، اور اگر اصل عبارت کا 1/3 نہیں ہوا بلکہ ہاف ہوا ہے تو اب وہ جو اپنے خلاصہ لکھا ہے اس کا مزید خلاصہ لکھ کر اس کو آپ تلخیص کی ہیڈنگ کے نیچے لکھ سکتے ہیں۔ تو اگلے صفحے پر دیکھیں، میں نے ڈائریکٹ اس کی وہ اس طرح سوال نمبر 8 تلخیص نگاری، جو کہ آپ بورڈ میں لکھیں گے، پورا سوال نہیں لکھا جاتا۔ مجوزہ عنوان میرے نزدیک گناہوں کا اعتراف، یہ مجوزہ عنوان ہے۔ اور عنوان کیسے تلاش کرتے ہیں اس پر میں نے الگ سے بڑی ڈیٹیل میں مفصل گفتگو کی ہے، اور اس کا آئی بٹن میں آپ کو لنک دکھائی دے رہا ہے، آپ اس لنک سے اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں کہ عنوان کیسے لکھا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ تلخیص کی ہیڈنگ دیں گے، اور پیچھے جو پیراگراف تھا یہ میں نے اس کی تلخیص کر دی کہ انسان فطرتاً دوسروں کے سامنے گناہ کا اعتراف کرتے ہوئے شرمندگی محسوس کرتا ہے، مگر جب اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت کے سامنے شرمندگی کے بجائے حقیقت سے کام لیتے ہوئے گناہوں کو تسلیم کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، اللہ بھی صدقہ دل سے کی گئی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ عزیز طلبہ، تلخیص آپ کی جتنی کم ہوگی اتنے اچھے نمبر آئیں گے۔ اس کے لیے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ کا اصل عبارت کا آپ 1/3 لکھیں گے، 3 سے 4 لائن کے درمیان آپ تلخیص لکھیں گے، اس سے زیادہ آپ تلخیص نہیں لکھیں گے۔ میرے نزدیک اس عبارت کے مزید کچھ عنوانات یوں ہو سکتے ہیں، متبادل عنوانات کے طور پر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمت، اور نمبر 2 انسان کی فطرت۔ یہاں ایک اور چھوٹا سا ٹپ آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں، میں نے 3 عنوانات تجویز کیے ہیں، ایک مجوزہ عنوان گناہوں کا اعتراف، اور 2 متبادل عنوانات اللہ کی رحمت، انسان کی فطرت۔ آپ غور کریں تو ان میں 3 الفاظ ہیں، اور درمیان والا جو لفظ ہے وہ کا یا کی ہے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ایک ٹپ ہے، اور عموماً جو ایک اور ٹپ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ عموماً جو عنوان ہوتا ہے وہ یا پہلے جملے میں ہوتا ہے یا آخری جملے میں ہوتا ہے۔ عزیز طلبہ، مجھے امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے تلخیص نگاری سیکھنے میں کافی مدد ملی ہوگی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ اس کی پریکٹس کر کے امتحانات میں اچھے نمبر لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو دنیا کے ہر میدان میں کامیاب کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔